वेलकम बैक। खबर यह है कि कराची के अवाम से जिंदगी भर की जमा पूंजी हथियाने का एक और मंसूबा तैयार हो गया। कराची के इलाके न्यू कराची में 3000 गज के रफाई प्लॉट पर कसीर उल मंजिला पार्क प्लाजा नामी गैर कानूनी मंसूबा मुतारिफ करा दिया गया। SBC अदालती हुक्म पर भी कसीर उल मंजिला पार्क प्लाजा की गैर कानूनी तामीरात रोकने में ताहाल नाकाम हो गई। 4 साल कबल तशहीर और फरोख्त की NOC भी मंसूख की गई, फिर भी रफाई प्लॉट पर गैर कानूनी तामीरात जारी है। कराची में रिहायशी प्लॉट हो या सरकारी अराजी, गैर कानूनी तामीरात करना कोई मुश्किल काम नहीं। SBCA को पैसा दो और कहीं भी किसी भी जगह कसीर उल मंजिला इमारत तामीर कर लो। कराची में अवाम से जिंदगी भर की जमा पूंजी हथियाने का एक और मंसूबा तैयार हो गया। न्यू कराची में 3000 गज के रफाई प्लॉट पर कसीर उल मंजिला पार्क प्लाजा नामी गैर कानूनी मंसूबा मुतारिफ करा दिया गया। SBCA के अफसरान की मिली भगत से न्यू कराची सेक्टर 11I पर कसीर उल मंजिला पार्क प्लाजा नामी मंसूबा प्लॉट नंबर ST21 पर जेर तामीर है। मुतनाज़ रिहायशी मंसूबे की NOC बराए तशहीर फरोख्त भी नवंबर 2018 में मंसूख की गई थी। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की मिली भगत से शहरियों के अरबों रुपए दाव पर लग गए। SBC अदालती हुक्म पर भी कसीर उल मंजिला पार्क प्लाजा की गैर कानूनी तामीरात रोकने में नाकाम हो गई। वाज़ेह रहे कि अदालत ने नस्ला टावर को 77 गज सरकारी जमीन पर कब्जे पर 15 मंजिला इमारत मिसमार करा दी थी, जिस पर अमल दरामद भी हो गया। अब सरकारी अराजी पर बनने वाले पार्क प्लाजा के जरिए भी अवाम से अरबों रुपए हड़प करके जिंदगी भर की जमा पूंजी हथियाने के लिए SBCA के करप्ट अफसरान और बिल्डर माफिया ने अपनी कमर कस ली है। मुल्क की सबसे बड़ी जामिया कराची की जमीन पर कब्जा माफिया बरकरार है, जबकि सिल्वर जुबली गेट के सामने कब्जा माफिया ने कहीं झुग्गियां कहीं तजावुजात बना दी। इंतजामिया भी बेबस हो गई। शहर कराची में ताकतवर कब्जा माफिया ने मुल्क की सबसे बड़ी जामिया कराची की जमीन पर कब्जा कर लिया। सिल्वर जुबली गेट के सामने कब्जा माफिया ने कहीं झुग्गियां कहीं तजावुजात बनाते, जबकि कई साल कबल यहाँ जामिया कराची का अस्पताल बनना था। जामिया कराची का मेडिकल कॉलेज और अस्पताल बनने का ख्वाब ताहाल पूरा ना हो सका। इन झुग्गियों में बड़ी तादाद में खाना बदोश आबाद हैं। जामिया कराची की इंतजामिया कब्जा छुड़ाने में नाकाम दिखाई देती है। इसी हवाले से जामिया कराची में तुलबा तंजीम जमीयत के तर्जुमान ने मेट्रो वन न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए बताया कि जामिया कराची की इंतजामिया को इस जानिब तवज्जो देनी चाहिए। जिसकी ज़मीन होती है उसको ख्याल होना चाहिए। जामिया कराची की इंतज़ामिया को ख्याल होना चाहिए कि हमारी ज़मीन पर कोई कब्ज़ा ना करे। जामिया कराची में कैंपस सिक्योरिटी का एक डिपार्टमेंट मौजूद है, उसको डिप्लॉय किया जा सकता है और बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं ताकि उनको सही रखा जा सके, इंटैक्ट रखा जा सके। अभी भी जामिया कराची की इस कैंपस के अंदर बहुत सारी ज़मीनों पे कब्ज़े हैं, सामने कब्ज़ा हुआ है, बाकायदा एक प्लाजा मस्कन पे बना हुआ है। एक प्लाजा कैसे बन सकता है जबकि आपको पता नहीं चला कि रातों रात तो बन नहीं सकता वो। जामिया कराची की एक पुरानी दरसगाह है और सबसे ज़्यादा यहाँ से प्रोफेसर लेक्चरर्स गए, दानिश्वर तबका यहाँ से जाता है। इसकी ज़मीन पे कब्ज़ा एक यकीन समझना, आप कभी सोच सकते हैं कि ऑक्सफोर्ड की किसी ज़मीन पे किसी ने कब्ज़ा कर लिया है। जामिया कराची की ज़मीन पे कब्ज़ा कैसे हो सकता है जो ज़मीन तालीमी मकासद के लिए वक्फ की गई। जामिया कराची के तुलबा और शहरियों का कहना था कि दिन ढलने के बाद जामिया कराची की ज़मीन मनशियात फरोशों की अमाजगा बन जाती है। सिक्योरिटी ना होने के सबब यहाँ मुख्तलिफ नौयत के जराइम भी होने लगे हैं। कब्ज़ा होना यूनिवर्सिटी इंतजामिया के लिए सवालिया निशान है, जबकि जामिया कराची इंतजामिया का कहना है कि कब्जा छुड़ाने की कोशिश कर रहे हैं। शहर कायद को तजावुजात से निजात दिलाने का सिलसिला जारी है। कराची के जिला बस्ती में लियाकताबाद बंधानी कॉलोनी, बाटवा नगर, ज़ियाउद्दीन अस्पताल और डिस्ट्रिक्ट साउथ नज़दीक हक्कानी चौक के अतराफ तजावुजात का खात्मा कर दिया गया। कराची में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर बल्दिया उज़्मा कराची के महकमा इंसदाद तजावुजात के अमले ने कराची के 2 अजला में तजावुजात के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ की। ऑपरेशन की निगरानी महकमा इंसदाद तजावुजात कराची के सीनियर डायरेक्टर बशीर सिद्दीकी ने की। जिला बस्ती में लियाकताबाद बंधानी कॉलोनी, बाटवा नगर, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में ज़ियाउद्दीन अस्पताल के अतराफ तजावुजात के खिलाफ भारी मशीनरी के साथ रोड और फुटपाथ पर बनाई गई दुकानें, गैलरियाँ, गैराज, दीवारें, सीढ़ियाँ और दीगर तजावुजात को मिसमार कर दिया गया। केबिन, होटल का सामान, कुर्सियां, मेजे, तख्त, लोहे के स्टॉल और दीगर तजावुजात जब्त कर ली गई। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर लैंड एंड इकोनॉमिक डिपार्टमेंट कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने आज कराची के 2 डिस्ट्रिक्ट में बहुत बड़ी कार्रवाइयां की हैं। भारी मशीनरी के साथ डिस्ट्रिक्ट सेंटर में
جو ہے لیاقت آباد جو باٹوا نگر جو بندھانی کالونی ہے اس میں فٹ پاتھ اور روڈ پہ بنی ہوئی تمام دکانوں کو مسمار کیا جا رہا ہے، اور بالکل سیم اسی طریقے سے جو گھروں کے آگے بنائے ہوئے گیریج تھی، گیلریاں تھیں، اور روڈ اور فٹ پاتھ کو گھیرا ہوا تھا، دیواریں تھیں، سیڑھیاں تھیں، جتنے سن شیڈ تھے ان کو بھی مسمار کیا جا رہا ہے۔ بالکل بندھانی کالونی کی جو باٹوا جو نگر ہے اس میں جو ہے اس کو کلیئر کیا جا رہا ہے، تمام تجاوزات کا خاتمہ کیا جا رہا ہے۔ سیم اسی طریقے سے ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے اندر بھی حقانی چوک کے اطراف میں جو ہے فٹ پاتھ پر بنی ہوئی دکانوں کو جو ہے وہ مسمار کیا جا رہا ہے، اور ان تمام کارروائیوں میں ہمارے ساتھ علاقے کے اسسٹنٹ کمشنر، علاقہ پولیس، اینٹی انکروچمنٹ پولیس، رینجر، سٹی وارڈن اور آفیسر و اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ موجود ہے۔ ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں حقانی چوک کے اطراف تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا اور سڑکوں پر رکھا گیا سامان ضبط کر لیا گیا۔ آپریشن کے دوران بلدیہ عظم کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کی ٹیموں کے ساتھ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، علاقہ پولیس، سٹی وارڈن بھی موقع پر موجود تھے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ کراچی میں سرگزیتی کے واقعات ایک مرتبہ پھر سے سر اٹھانے لگے۔ کراچی میں کتے کے کاٹنے کے واقعات تاحال کم نہ ہو سکے۔ کراچی کے علاقے ناظم آباد میں آوارہ کتے نے 14 سالہ لڑکے کو کاٹ لیا۔ کتوں کے کاٹنے سے 14 سالہ لڑکا زخمی ہو گیا، جسے طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اور اب کچھ بات کریں گے شہر کراچی کے موسم کی بدلتی ہوئی صورتحال کی۔ آپ کو بتائیں کہ شہر کراچی میں آج سے تیز ہواؤں اور آندھی چلنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، جبکہ 2 دن تک کراچی میں ہواؤں کی رفتار 36 سے 45 کلومیٹر تک ہوگی۔ ہواؤں کی رفتار 54 کلومیٹر فی گھنٹہ کو بھی چھو سکتی ہیں، جبکہ تیز ہواؤں سے کمزور انفراسٹرکچر کو شدید نقصان بھی پہنچ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات اور پی ڈی ایم اے سندھ نے الرٹ جاری کر دیا۔ ایک بار پھر سے اپنے ناظرین کو بتائیں کہ شہر کراچی میں آج سے تیز ہواؤں اور آندھی چلنے کا امکان ہے، جبکہ 2 دن تک کراچی میں ہواؤں کی رفتار 36 سے 45 کلومیٹر تک ہوگی۔ ہواؤں کی رفتار 54 کلومیٹر فی گھنٹہ کو بھی چھو سکتی ہیں۔ تیز ہواؤں سے کمزور انفراسٹرکچر کو نقصان بھی پہنچ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات اور پی ڈی ایم اے سندھ نے الرٹ جاری کر دیا۔ اور بات کریں گے کراچی کے موسم کی بدلتی ہوئی صورتحال کی۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی میں 2 فروری سے تیز ہواؤں کی محکمہ موسمیات کی جانب سے پیش گوئی کی گئی ہے، جبکہ 2 دن تک کراچی میں ہواؤں کی رفتار 36 سے 45 کلومیٹر تک ہوگی۔ ہواؤں کی رفتار 54 کلومیٹر فی گھنٹہ کو بھی چھو سکتی ہیں، جبکہ تیز ہواؤں سے کمزور انفراسٹرکچر کو شدید نقصان ہو سکتا ہے۔ کراچی میں آج سے تیز ہواؤں اور آندھی چلنے کا امکان۔ کراچی میں آج سے تیز ہواؤں اور آندھی چلنے کا امکان۔ 2 دن تک کراچی میں ہواؤں کی رفتار 36 سے 45 کلومیٹر تک ہوگی۔ ہواؤں کی رفتار 54 کلومیٹر فی گھنٹہ کو بھی چھو سکتی ہے، جبکہ تیز ہواؤں سے کمزور انفراسٹرکچر کو شدید نقصان ہو سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات اور پی ڈی ایم اے سندھ نے الرٹ جاری کر دیا۔ کراچی میں آج سے تیز ہواؤں اور آندھی چلنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے 2 دن تک کراچی میں ہواؤں کی رفتار 36 سے 45 کلومیٹر تک ہوگی، جبکہ کراچی میں 2 فروری سے تیز ہواؤں کے محکمہ موسمیات کی جانب سے پیش گوئی کے بعد ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ نے تمام محکموں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ فوری طور پر ایسے اشتہاری مواد کو از خود ہٹا لیں تاکہ نقصان کا کوئی اندیشہ باقی نہ رہے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ اور میونسپل کمشنر فہیم خان نے محکمہ موسمیات کی جانب سے تیز ہواؤں اور آندھی چلنے کی پیش گوئی کے بعد محکمہ پاک سمیت دیگر محکمہ جات کو الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ تیز ہوائیں چلنے کی صورت میں خود اپنے عملے کے ساتھ موجود رہیں۔ ڈائریکٹر اشتہارات حماد خان نے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ شرکی رحمت اللہ شیخ کی جانب سے ایک مرتبہ پھر ایڈورٹائزر کو متنبہ کیا ہے کہ ساتھ ہدایت بھی کی کہ وہ فوری طور پر ایسے اشتہاری مواد کو از خود ہٹا لیں تاکہ نقصان کا کوئی اندیشہ باقی نہ رہے۔ بصورت دیگر کوئی ناخوشگوار واقعہ رونما ہوا تو اس کا ذمہ دار متعلقہ ایڈورٹائزر ہوگا۔ اور اسی کے ساتھ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو ون۔